बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू टेक्नोलॉजी एक्सप्लोर। मेरा नाम उस्मान चौधरी है और सॉलिड वर्क्स की जो ट्यूटोरियल्स मैंने बनाए थे उसकी कामयाब सीरीज़ के बाद आज से इंशाल्लाह मैं लेज़र कटिंग के ऊपर एक सीरीज़ बनाने जा रहा हूँ जिसमें मैं काफ़ी तफसील के साथ लेज़र कटिंग के ऊपर बहस करूँगा, जिसमें मैं आपके ज़हन में आने वाले कोशिश करूँगा कि हर सवाल का जवाब दे सकूँ कमेंट्स के ज़रिए भी और एज़ वेल एज़ आपको मैं यहाँ पे जब मैं उसकी जो ट्यूटोरियल्स होंगे मशीन के भी और उसके सॉफ्टवेयर के भी, ये सारे के ऊपर मैं अच्छी तरीके से बहस करूँगा। और इस वक्त मैं मौजूद हूँ EME सेंटर ऑफ इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप, EME कॉलेज रावलपिंडी में। तो यहाँ पे एक प्रोजेक्ट मैन्युफैक्चरिंग लैब है जो इसके अंडर आती है। इस इनोवेशन सेंटर के इसकी एब्रीविएशन जो है आइस है। तो इस प्रोजेक्ट मैन्युफैक्चरिंग लैब को मैं लुक आफ्टर कर रहा हूँ और यहाँ पे काफ़ी सारी मशीनरी वगैरह मौजूद है, जैसे 3D प्रिंटर्स हैं या लेज़र कटिंग की मशीन है। बाकी ट्रेडिशनल मशीनें भी मौजूद है, वेल्डिंग प्लांट वगैरह, मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड किसी भी किस्म की जो मशीनरी है वो यहाँ पे मौजूद है। और इसके अलावा इंशाल्लाह जल्दी हम लोग CNC मशीन्स भी यहाँ पे इंपोर्ट करवा रहे हैं, चाइना से वो आ रही हैं। तो एक्सपेक्टेड यही है कि वो 13 से 15 जून के लगभग यहाँ पे वो आ जाएंगी। तो इंशाल्लाह ये लेज़र कटिंग सीरीज़ के बाद मैं उसके ऊपर भी बहस करूँगा। CNC मशीन्स के ऊपर भी वो भी आपको चलाने का तरीका बताऊँगा। आपको ये कैड मॉडलिंग वगैरह अगर क्यों आनी चाहिए, इसकी इम्पोर्टेंस वगैरह का अगर मैं आपको बता दूँ तो देखें, पहले तो था कि यहाँ हमारे पास जो थी ट्रेडिशनल मशीनरी जिसको आप मशीनिस्ट वगैरह इस्तेमाल करते थे, मैट्रिक फेल होते थे, जिसको हम अपनी ज़ुबान में खरादिया भी कहते हैं। तो अब जो मशीनरी आ रही है वो सारी की सारी कंप्यूटराइज मशीनरी है, जैसे CNC मशीनरी है। उसमें हमारी काफ़ी इंडस्ट्रीज़ जो हैं, बड़ी इंडस्ट्रीज़, वो आहिस्ता आहिस्ता कन्वर्ट होती जा रही हैं CNC के ऊपर। तो अब इंशाल्लाह मुझे लगता है कि 8-10 साल के बाद ट्रेडिशनल मशीन्स जो है, लेथ मशीन वगैरह हो या जो आम मैनुअल कंट्रोल वाली मशीन्स थी, तो इनका बिल्कुल उसी तरह ही उसी तरह हम इनको याद करेंगे जिस तरह आज हम फ्लापी को याद करते हैं। अगर हम आज अपने बच्चों से कहें कि फ्लापी क्या चीज़ है तो उनको डेफिनेटली नहीं पता होगा। तो इसी तरह आइंदा 10-15 साल के बाद अगर कोई कहे कि जो मैनुअल मशीनरी भी होती थी यहाँ पे, तो वो लोगों को, बच्चों को नहीं पता होगा कि ट्रेडिशनल मशीनरी जो है वो क्या चीज़ थी। तो इसी तरह मतलब है कहने का ये है कि आप अगर किसी भी फील्ड के साथ आपका ताल्लुक है, चाहे इलेक्ट्रिकल है, चाहे मैकेनिकल है, चाहे आपकी मैकेट्रॉनिक्स है, या कोई भी आपकी फील्ड है, किसी भी फील्ड में आप इंजीनियरिंग कर रहे हैं, चाहे डिप्लोमा कर रहे हैं, तो आपके लिए बेइंतहा ज़रूरी है कि आप कैड मॉडलिंग सीखें। अगर मैकेनिकल वालों के लिए तो समझाने की ज़रूरत नहीं है कि क्यों सीखें। मैं आपको मिसाल देता हूँ, इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर है, वो कैड मॉडलिंग क्यों सीखे? तो कैड मॉडलिंग मैकेट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के लिए इसलिए ज़रूरी है कि उसमें उन्होंने PCB भी तो डिज़ाइन करनी होती है ना। इलेक्ट्रॉनिक्स वालों को, मैकेट्रॉनिक्स वालों को या इलेक्ट्रिकल वालों को, तो PCB डिज़ाइन करने के लिए आपको कैड आना चाहिए। ज़ाहिर आप प्रोड्यूस में एक चीज़ को डिज़ाइन करेंगे, अपना एक PCB डिज़ाइन करेंगे, वो PCB एक्सपोर्ट होगा AutoCAD की फाइल्स में। वो AutoCAD की फाइल्स आप सॉलिड वर्क्स में ओपन करेंगे या ओपन करेंगे आप CNC के अपने सॉफ्टवेयर के अंदर। तो आपको ज़ाहिर है आप कैड मॉडलिंग की थोड़ी बहुत नो आओ वो होनी चाहिए। और आप लोगों को चाहिए कि जितना भी कैड मॉडलिंग के ऊपर आप लोग अबूर हासिल कर सकते हैं उतना आप लोगों के लिए ये फ़ायदा मंद है। तो अभी मैं चलता हूँ वहाँ पे, जाके आपको मैं लेज़र कटर दिखाता हूँ कि जिसके ऊपर मैं आपको ट्यूटोरियल वगैरह बना के दूँगा। हाँ जी, तो ये है वो लेज़र कटर जिसके ऊपर मैं आपको चलाने का जिसका तरीका मैं आपको बताऊँगा। तकरीबन जितने भी लेज़र कटर्स हैं उनको चलाने का जो जो प्रोसीजर होता है वो ऑलमोस्ट सेम होता है। तो ये इसका कंट्रोल पैनल है, ये देखें, कंट्रोल पैनल से इसको कंट्रोल करना। इसका सॉफ्टवेयर जो है वो है RD वर्क्स, वर्जन 8 है। मैं अभी इसको बंद कर रहा हूँ, आपको मैं थोड़ा इस प्रोजेक्ट मैन्युफैक्चरिंग लैब का टूर मैं करवाता हूँ यहाँ पे। उसके बाद ये है हमारे पास 3D प्रिंटर।
XYZ کا فل کلر 3D پرنٹر ہے یہ. تو دیکھیں یہ بھی اب اس میں کیڈ ماڈل پہلے ہوتا ہے, اس کے بعد پھر STL کنورژن ہوتی ہے, پھر جا کے اس کے سافٹ ویئر میں آپ نے وہ امپورٹ کرنی ہوتی ہے فائل, اور آپ نے وہ پرنٹ کرنا ہوتا ہے. اب دیکھیں یہ لیزر کٹر سے میں نے یہ چیزیں بنائی ہیں, جیسے یہ آئیفل ٹاور دیکھ رہے ہیں آپ, اس کا مجھے ماڈل ملا تھا, اس پہ ایک ویب سائٹ ہے dxf.com نام کی, تو وہاں سے میں نے یہ ڈاؤن لوڈ کیا تھا. اوپر یہ دیکھیں کلمہ طیبہ بھی لکھا ہوا ہے, یہ بھی اسی طرح میں نے مختلف ویب سائٹ سے اس طرح کی چیزیں ڈاؤن لوڈ کی تھیں. تو کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو خود بھی ڈیزائن کرنی پڑتی ہیں, باہر سے نہیں ملتی ہیں. اور یہاں پہ اس طرف ہمارے پاس ہے ٹریڈیشنل مشینری, جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ ہے ڈرل مشین, اور اس کے بعد یہاں پہ یہ لیتھ مشین ایک, اور یہ دوسری لیتھ مشین, پھر یہ ملنگ مشین ہے. تو انشاءاللہ عنقریب ہی باقی تو دوسرے ملک جو ہیں وہ تو ان مشینوں سے جان چھڑا چکے ہیں. تو باقی سے مراد یہ ہے کہ چائنا وغیرہ دیکھیں کتنا ترقی کر رہا ہے, ہر فیلڈ کے اندر وہ لوگ چھاتے جا رہے ہیں اور پریسائز کام کر رہے ہیں. یہاں پہ کسی نے مولڈ خریدنا ہوتا ہے تو وہ آرڈر کرتا ہے چائنا آن لائن, وہاں سے مولڈ اس کی ڈیزائن کے اکارڈنگلی بن کے آ جاتا ہے پلاسٹک کے لیے. کوئی بھی چیز ہوتی ہے, فارمنگ ٹول ہے, کچھ بھی ہے, وہ وہاں سے تیار ہو کے آتی ہے. کیوں تیار ہو کے آتی ہے؟ کہ ان کے پاس ساری فیسلٹیز موجود ہیں, وہ لوگ اس پہ کام کرتے ہیں, کیا نام ہے, CNC مشینیں وغیرہ انہوں نے رکھی ہوئی ہیں. تو ہم لوگ بھی انشاءاللہ 8-10 سال کے بعد امید ہے کہ یہ مینول مشینز جو ہیں ان سے جان چھڑوا لیں گے, اور CNC مشینری اس ملک میں انشاءاللہ آ جائے گی. تو وہ وقت ہوگا کہ جب انجینئرز کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہوگی انشاءاللہ. اچھا, تو میں اب یہ فائل جو ہے کٹ کروں گا. لیکن یہاں پہ یہ پلائی ووڈ ہے, اور پہلے تو میں نے جو چیز چیک کرنی ہے وہ چیک کرنی ہے کہ یہ چیز اس پلائی ووڈ کے اوپر آئے گی کہ نہیں. تو اس کے لیے یہاں پہ یہ بٹن ہوتا ہے اسکیل کا, یہ دیکھیں ابھی صرف انٹرو ہے, بعد میں اسکرین ریکارڈ کروں گا اس کی باقاعدہ لیپ ٹاپ کی. تو پینل وغیرہ پہ آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا, یہاں پہ صرف آپ نے گو اسکیل والے بٹن کو پریس کرنا ہے. تو یہ آپ کو کہے گا اسپیڈ وغیرہ اس کی کہ کتنی اسپیڈ کے ساتھ اسکیل کرے, تو آپ اوکے پریس کریں. یہ دیکھیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو لیزر کٹ ہے وہ اس فائل کے یا اس ایریے کے اندر آئے گا. تو ایک دفعہ وہ آپ نے اوکے کر دیا. یہاں پہ یہ ہے اسپیڈ ہے اس کی لیزر کٹ کی. تو اسکین کا مطلب ہوتا ہے انگریو کرنا. تو یہ اسپیڈ ہے اس کی. یہاں پہ میں اسپیڈ اس کی ٹائپ کروں گا, تو اس کے بعد آپ اسٹارٹ پریس کریں گے تو یہ کٹنگ شروع کر دے گی. اب یہ فائل کون سی تھی؟ DXF فائل تھی. اس کو کیسے پریپیئر کیا گیا ہے, اس کو پھر کنورٹ DXF میں کیسے کیا, یہ میں انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ آپ کو اپنی آنے والی ویڈیوز میں بتاؤں گا. تو جناب آج کے لیے بس اتنا ہی. تو انشاءاللہ اب نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو کمپیوٹر کی اسکرین کیپچر کر کے وہاں سے ایک ویڈیو ٹیوٹوریل بناؤں گا. پہلے تو اس کے سافٹ ویئر کا, اور پھر انشاءاللہ ساتھ ہی میں آپ کو اس کا کنٹرول پینل یوز کرنے کا طریقہ بتاؤں گا, اور آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے لیزر کٹ کے لیے پاور وغیرہ اور سپیڈ کتنی رکھنی ہے. پلائی ووڈ کو کاٹا ہے تو کیا اس کے لیے اسپیسیفیکیشن ہونی چاہیے, اور اگر آپ نے ایکریلک کو کاٹنا ہے تو اس کے لیے کیا سیٹنگ ہونی چاہیے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور انشاءاللہ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اور آپ لوگ اگر نئے ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کرو, اور نوٹیفیکیشن کے بیل کو ضرور پریس کرو, تاکہ آپ کو جب میں نیکسٹ ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو آپ کو اس کی نوٹیفیکیشن مل سکے. تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.